अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अफजल हूँ और हम बच्चों की परवरिश और उनकी स्कूलिंग के हवाले से एक पॉडकास्ट कवर कर रहे हैं, तो आप इसको ज़रूर विज़िट कीजिएगा। और अगर आप उसको उर्दू में पढ़ना चाहते हैं तो आप urdu.afzalbadshah.com पे जाके आप उसको उर्दू में पढ़ भी सकते हैं। आज हम देखना चाह रहे हैं कि बच्चों के साथ किस किस्म की बदसलूकियाँ हो सकती हैं, इसको हम कितनी कैटेगरीज में तकसीम कर सकते हैं, और ये कि हम अपने बच्चों को इन बदसलूकियों से महफूज कैसे रख सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो ज़रूरी है वो यही है कि हम पहचान पाएँ कि असल में बदसलूकी है क्या, कौन कौन सी बदसलूकियाँ हैं। अगर हमें पता चल जाता है कि असल में बदसलूकी है क्या, तो हम बच्चे को महफूज रख सकते हैं। देखें, जो बदसलूकी है वो हमारे घर से शुरू होती है। हमारे घर में बच्चे के साथ बदसलूकी हो सकती है, वालिदैन ख़ुद कर सकते हैं, बड़े बहन भाई कर सकते हैं। और जब बच्चा स्कूल जाता है तो स्कूल में बच्चे के साथ कोई बदसलूकी हो सकती है, या जब बच्चा खेलने जाता है, खेल के मैदान जाता है, तो वहाँ पे बच्चे के साथ बदसलूकी हो सकती है। देखें, अगर एक वालदा, एक मदर है, सबसे बढ़कर जो बच्चे को मोहब्बत देने वाली है, वो लाज़िमी बात है माँ है। कोई भी माँ से बढ़कर बच्चे से मोहब्बत नहीं कर सकता। लेकिन अगर बच्चे की माँ को भी पता चल जाता है कि मेरा बच्चा इस बात से डरता है, इस एक्शन से डरता है, तो वो भी कभी कभी इस डर का ज़रूर इस्तेमाल करती हैं। वो बच्चे को सुलाने के लिए इस डर का इस्तेमाल करेंगी, वो बच्चे को चुप कराने के लिए इस डर का इस्तेमाल करेंगी, वो बच्चे को खाना खिलाने के लिए या फिर कोई भी काम करवाने के लिए इस डर का इस्तेमाल कर सकती हैं और करती हैं, और हम रोज़ाना इस बात को देखते हैं। तो अगर एक मदर, एक माँ इस डर का इस्तेमाल कर सकती है, इस किस्म की बदसलूकी अनजाने में हो सकती है, तो आप ख़ुद देखें जो माशरे के दूसरे लोग हैं, जो हमारे घर के दूसरे लोग हैं, दूसरे अफराद हैं, चाहे वो स्कूल है, चाहे वो ग्राउंड है, तो वहाँ पे तो कोई भी इस शिद्दत की मोहब्बत बच्चे से करने वाला कोई नहीं है। तो वहाँ पे किस किस्म की बदसलूकी हो सकती है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम इंश्योर करें कि हमारा बच्चा महफूज है। और ये जो बदसलूकियाँ हैं हमारे बच्चे को बहुत बुरी तरह मुतासिर करती हैं। ये हमारे बच्चे के नफ्सियात को मुतासिर करती हैं, ये हमारे बच्चे के जज्बात को मुतासिर करती हैं। और अगर हमारा बच्चा किसी भी इस किस्म के डर में बड़ा हो रहा है, इस किस्म की बदसलूकियों के साथ बड़ा हो रहा है, तो वो कभी भी एक कॉन्फिडेंट बच्चा नहीं होगा, वो कभी भी एक शाइनिंग बच्चा नहीं होगा। और जिस किस्म की कामयाबियाँ उसको मिलनी चाहिए, जिस किस्म की कामयाबियाँ उसको समेटनी चाहिए, जिस किस्म की कामयाबियाँ उसको मिलने वाले नहीं हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि हम इन बदसलूकियों को जानें। वो सब बदसलूकियाँ जो हम अनजाने में करते हैं, जिसका हमें पता नहीं है, जो हमारे बच्चे को ज़िंदगी को किसी न किसी तरीके से बुरी तरह मुतासिर कर रही हैं, हम अपने बच्चे को इन बदसलूकियों से महफूज करें। बड़ी सारी बदसलूकियाँ हैं, लेकिन जो सबसे टॉप पे है, जिसको मैं डिस्कस करना चाहूँगा यहाँ पे, वो है गफलत बरतना। यानी हम वालिदैन, हम बड़े बहन भाई, अगर बच्चे के ज़रूरियात के सिलसिले में, चाहे वो ज़रूरियात वक्त की हों, चाहे वो ज़रूरियात उसके स्कूल की हों, चाहे वो ज़रूरियात उसके खुराक या उसके कपड़े की हैं, या ये ज़रूरियात उसकी हिफाजत की हैं, अगर हम बड़े बच्चों से उनकी ज़रूरियात के हवाले से गफलत बरतते हैं, तो ये बच्चा, लाज़मी बात है उसने अपनी ज़रूरियात पूरी करनी है। अगर वो स्कूल में है और उसको अपने स्कूल की ज़रूरियात पूरी करने के लिए पैसा नहीं मिलता, या उसको बच्चा जो है वो कोई बात या कोई कहानी बताना चाहता है, लेकिन घर में उसकी कोई बात सुनने वाला नहीं है, उसकी कहानी सुनने वाला नहीं है, तो वो एक थर्ड पर्सन की तरफ जाएगा, वो एक तीसरे शख्स की तरफ जाएगा अपनी कहानी सुनाने के लिए, अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए। और ये जो थर्ड पर्सन है, वो उसके लिए वो जज्बात नहीं रख सकता जो उसके वालिदैन रख सकते हैं। तो लाज़मी बात है, ये एक स्टेप हो सकता है, एक पोटेंशियल स्टेप है जो बच्चों को नुकसान देता है या बच्चे को बहुत बुरी तरह से मुतासिर कर सकता है। जज्बाती बदसलूकी है जिसको हम अक्सर देखते हैं। हम देखते हैं कि बड़े बच्चों के लिए गलत किस्म का अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, गलत किस्म के रवैयों का इस्तेमाल करते हैं। हम समझते हैं कि शायद ये बच्चा समझता नहीं है, ये हमारे रवैये को नहीं समझता, ये हमारे जो इन अल्फाज हैं इनको नहीं समझता, लेकिन बच्चा ये सब कुछ समझ रहा होता है। अगर वो नहीं भी समझ रहा, तो लाज़मी बात है उसके डेटाबेस में से ये सारी चीज़ें महफूज हो रही हैं, या आपकी बातें महफूज हो रही हैं, आपका रवैया महफूज हो रहा है, ये सारा कुछ महफूज हो रहा है। तो जैसे वो बच्चा बड़ा होगा, वो उस पर कुछ फार्मूलास अप्लाई करना शुरू करेगा, वो उसको देखेगा और समझेगा
کہ یہ میرے ساتھ بہت برا ہوا تھا، یہ میرے لیے جو الفاظ استعمال کیے گئے تھے یہ بہت برے تھے، میرے ساتھ یہ جو رویہ رکھا گیا تھا یہ بہت برا تھا، تو لازمی بات ہے یہ بچے کو بہت بری طرح سے متاثر کرتی ہے۔ اور یہ بچے کا اور آپ کا جو ریلیشن شپ ہے، جس پہ میں اکثر بات کرتا ہوں کہ ہمارا اور بچے کے ساتھ، والدین اور بچے کا جتنے بھی بڑے ہیں اور ان کے بچوں کے ساتھ جو ایک اسٹرانگ کنیکشن ہونا چاہیے، وہ اس کنیکشن کو بہت بری طرح متاثر کر سکتا ہے۔ کچھ علاقوں میں یا کچھ ممالک میں طبی بدسلوکی بھی رپورٹ ہوئی ہے۔ طبی بدسلوکی سے مراد یہ ہے کہ بچے کو کچھ ایسی میڈیسنز دی جائیں تاکہ وہ فطری جو اس کی نیند ہے اس سے زیادہ سوئے، اس سے زیادہ سکون کرے۔ لازمی بات ہے والدین بزی ہوتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں، مائیں اکثر کام میں مصروف ہوتی ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ سویا رہے یا ان کا بچہ سکون کرے۔ تو اس قسم کی میڈیسنز دیکھی گئی ہیں جہاں پہ والدین بہت زیادہ بزی ہوتے ہیں، بہت زیادہ مصروف ہوتے ہیں ان کے کاموں میں، تو وہ اس قسم کی بدسلوکی بچے کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور یہ رپورٹ ہوئی ہے۔ اور یہ بھی بچے کو بہت بری طرح متاثر کریں گی اگر آپ ایک بچے کو ایک فطری نیند سے زیادہ سلائیں گے اور مصنوعی طور پہ سلائیں گے، تو لازمی بات ہے تو بچے کی صحت پہ، بچے کے مینٹلٹی پہ ایک بہت ہی برا اثر ڈالیں گے۔ منشیات کا استعمال ہے، ایک بچہ منشیات کی طرف کیوں جاتا ہے؟ سب سے پہلے اس کی جو جڑیں ہیں وہ کہاں کنیکٹ کرتی ہیں۔ میں نے سب سے پہلے ڈسکس کیا کہ ہمیں بچے کے سلسلے میں کبھی غفلت نہیں برتنا چاہیے۔ اگر ہم غفلت برتیں گے، بچے کو اگنور کریں گے، بچے کی باتیں نہیں سنیں گے، بچہ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے ہم وہ نہیں سنتے، بچہ ایک کہانی سنانا چاہتا ہے ہم وہ نہیں سن رہے، یا بچے کی جو اسکول کی ضروریات ہیں ہم وہ پوری نہیں کر رہے، تو لازم بات ہے کہیں نہ کہیں بچے ایک غلط گروہ کی سائڈ پہ جائے گا، ایک غلط شخص کی طرف جائے گا۔ اور جب وہ اس قسم کے گروہ میں بیٹھے گا، اس قسم کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گا، وہ سیم وہی عادتیں اپنائے گا، تو بچہ منشیات کی سائڈ پہ جا سکتا ہے، غلط ٹریک پہ جا سکتا ہے، جو کہ اس کی زندگی برباد کر سکتی ہے۔ تو اگر ہم یہ بدسلوکیاں دیکھیں، چاہے یہ غفلت کی بدسلوکی ہے، چاہے یہ جذباتی بدسلوکی ہے، چاہے یہ طبی بدسلوکی ہے، منشیات کی بدسلوکی ہے، یہ کسی قسم کی بدسلوکی ہے، اگر اس کو آپ دیکھ لیں تو اس کی جو جڑیں ہیں یا جس کا جو کنیکشن ہے وہ ایک ہی جگہ پہ ملتا ہے کہ والدین اور بچے کے درمیان ایک اسٹرانگ کنیکشن ہونا چاہیے۔ جو والدین ہیں وہ بچے کی جتنی بھی ضروریات ہیں، جو اس کی جائز ضروریات ہیں، وہ اس کو ہر صورت پورا کریں، ہر صورت اس کو وقت دیں، اس سلسلے میں کوئی غفلت نہ برتیں۔ آپ نے بچے کو جہاں بھی داخل کرایا ہوا ہے، لازمی بات ہے اپنے اوقات دیکھیں، اس کے بعد اپنے بچے کو وہاں پہ داخل کرایا ہے، تو آپ دیکھیں کہ جو بچے کے ساتھ ارد گرد کے بچے ہیں، ان کا جو لباس ہے، ان کا جو رہن سہن ہے، تو لازمی بات ہے آپ نے چونکہ بچے کو وہاں پہ داخل کروایا تو آپ نے بچے کو اس قسم کا ماحول دینا ہے۔ تو غفلت یہاں سے ہم شروع کرتے ہیں۔ ہمارا اور بچے کے ساتھ جو کنیکشن ہے، ایک اسٹرانگ ریلیشن شپ ہے، وہ اگر متاثر ہو جاتی ہے، بچہ ہمارے ساتھ کچھ شیئر نہیں کرتا، بچہ ڈرتا ہے، بچہ ہچکچاتا ہے، ہم بچے کو ٹائم نہیں دیتے، تو بچہ وہ ساری کہانیاں، بچے کے جو بھی جذبات ہیں، بچے کے جو بھی باتیں وہ کسی اور کو بتائے گا اور ایک غلط گروہ کا شکار ہوگا۔ تو وہ بچہ جس کے ساتھ یہ بدسلوکیاں ہوتی ہیں وہ کبھی بھی ایک کانفیڈنٹ بچہ نہیں ہوگا، وہ کبھی بھی اپنی زندگی میں، اپنی اسکولنگ میں اتنا بہتر طور پہ کارکردگی نہیں دکھا پائے گا جس طرح وہ بچہ دکھا سکتا ہے جس کو ان بدسلوکیوں سے محفوظ رکھا گیا ہے۔ بطور والدین، بطور سرپرست، بطور گھر کے بڑے فرد، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بچے کو ہر صورت ان بدسلوکیوں سے محفوظ رکھیں، اور اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ جو بھی باتیں ہیں، جو بھی مینر باتیں ہیں جس کو ہم بہت مینر سمجھتے ہیں، لیکن ہم بچے کو ڈراتے ہیں، بچے کو ڈرا کے چپ کراتے ہیں، بچے کو ڈرا کے سلاتے ہیں، بچے کو ڈرا کے کھلاتے ہیں، بچے کو ڈرا کے اسکول بھیجتے ہیں، یا ہم اسکول میں ڈرا کے ان کو پڑھاتے ہیں، تو یہ ساری باتیں بہت منفی طور پہ بچے کو متاثر کرتی ہیں۔ یہ کبھی بھی مائنر باتیں نہیں رہیں، یہ کبھی بھی مائنر باتیں نہیں ہیں، یہ بہت میجر ہیں، یہ بچے کو بہت بری طرح متاثر کرتی ہیں، اور یہی مین وجہ ہے کہ ہمارا معاشرہ ترقی نہیں کر رہا۔ ہمارے بچے جس لیول پہ جانے چاہیے، ہمارے بچے اس لیول پہ نہیں جاتے، ہمارے بچے میں کانفیڈنس نہیں ہے، ہمارا بچہ اس طرح بول نہیں پاتا، ہمارا بچہ سوال نہیں کر پاتا، ہماری بچے میں وہ تخلیقی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ تو اگر ہم نے بچے کو دیکھنا ہے کہ ہمارا بچہ کامیاب ہو، ہمارا بچہ کانفیڈنٹ ہو، ہمارا بچہ جو ہے اس کا ایک تخلیقی ذہن ہو، تو ہمیں ہر صورت اپنے بچے کو اس قسم کی بدسلوکیوں سے بچانا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔